आज महल में बहुत रौनक थी। बादशाह वजीर से बहुत खुश था। बादशाह ने वजीर को मुस्कुरा कर पूछा, बताओ तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? वजीर ने हिचकिचाते हुए मुंह नीचे कर लिया। बादशाह ने फिर कहा, घबराओ मत, बस अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बताओ। वजीर घुटनों पर झुका और कहा, हुजूर, आप इस खूबसूरत तरीन सल्तनत के मालिक हैं और जब भी मैं ये सल्तनत देखता हूँ तो मेरे दिल में एक ख्वाहिश पैदा होती है कि अगर इसका 10वां हिस्सा भी मेरा होता तो मैं इस दुनिया का खुश नसीब तरीन इंसान होता। बादशाह ने कहकहा लगाया और बोला, अगर मैं तुम्हें अपनी आधी सल्तनत दे दूँ तो? वजीर ने हैरानी से कहा, बादशाह सलामत, ये कैसे मुमकिन है? मैं इतना खुश नसीब कैसे हो सकता हूँ? बादशाह ने फौरन दस्तावेज बनाने का हुक्म दिया। बादशाह ने पहले हुक्म के जरिए अपनी आधी सल्तनत वजीर के हवाले करने का फरमान जारी कर दिया और दूसरे हुक्म में बादशाह ने वजीर का सर कलम करने का फरमान दे दिया। वजीर हैरान और परेशान हो गया। बादशाह ने दस्तावेज पर मोहर लगाई और वजीर की आंखों में आंखें डालते हुए बोला, तुम्हारे पास 30 दिन है और इन 30 दिनों में तुम्हें सिर्फ 3 सवालों के जवाब तलाश करने हैं। तुम कामयाब हो गए तो आधी सल्तनत तुम्हारी और नाकामयाब हुए तो तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा। वजीर की हैरत परेशानी में बदल गई। बादशाह ने कहा, मेरा पहला सवाल, इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? मेरा दूसरा सवाल, इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा क्या है? और मेरा तीसरा सवाल, इंसान की जिंदगी की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? बादशाह ने वजीर से पूछा, क्या तुम्हें यह शर्त मंजूर है? वजीर ने कुछ देर सोचा, फिर लालच में आकर हामी भर दी। बादशाह ने नक्कारे पर चोट लगवाई और बा आवाज़े बुलंद फरमाया, तुम्हारा वक्त शुरू होता है अब। वजीर ने दोनों परवाने उठाए और दरवाजे से दौड़ लगा दी। उसने उस शाम राज्य के सभी ज्ञानी ध्यानी समझदार अनुभवी सभी लोगों को जमा कर लिया और ये तीनों सवाल उनके सामने रख दिए। सारी रात बहस चलती रही पर नतीजा कुछ नहीं निकला। वो चर्चा के लिए लोग बढ़ाता गया पर उसे तसल्ली भरा जवाब कभी न मिला और वो निराश होकर राज्य से बाहर चला गया। वो जगह जगह ये 3 सवाल लेकर भटकता रहा पर उसे तसल्ली भरा जवाब कहीं न मिला। वो मारा मारा फिरता रहा, शहर गांव गलियों की खाक छानता रहा। शाही लिबास भी फट गया, पगड़ी ढीली होकर गर्दन में लटक गई, जूते फट गए, पाँव में छाले पड़ गए और वो आखिरी दिन भी आ गया। अगले दिन उसे दरबार में पेश होना था। वजीर को यकीन था कि कल उसकी गर्दन कलम कर दी जाएगी। वो मायूस होकर राज्य की कच्ची गलियों में भटक रहा था। वहाँ एक फकीर की झोपड़ी थी। उसने देखा फकीर सूखी रोटी पानी में डुबोकर खा रहा है और साथ ही दूध का प्याला पड़ा है और वो दूध उसका कुत्ता शड़प शड़प की आवाज़ करके बड़े मज़े से पी रहा है। फकीर ने वजीर की हालत देखी और कहकहा लगाकर बोला, वजीर आज़म, आप सही जगह पर आए हैं। आपके तीनों सवालों के जवाब मेरे पास हैं। वजीर ने हैरत से पूछा, आपको कैसे पता मैं कौन हूँ और मेरा मसला क्या है? फकीर ने रोटी वहीं रखकर पास पड़ी पोटली उठाकर वजीर को थमा दी। वजीर ने देखा उसमें शाही लिबास था। अब फकीर ने कहा, मैं भी कभी शाही वजीर था और इसी तरह बादशाह मुझसे खुश था और बादशाह के पूछने पर तुम्हारी ही तरह मैंने भी अपनी ख्वाहिश बादशाह को जाहिर की थी। अब नतीजा आप खुद ही देख लीजिए। वजीर ने पूछा, क्या आप भी जवाब तलाश नहीं कर सके थे? इस पर फकीर ने फिर से कहकहा लगाया और कहा, मैंने सारे जवाब ढूंढ लिए थे, बादशाह को बता भी दिए थे और आधी सल्तनत भी मिल गई थी, पर फिर आधी सल्तनत का परवाना मैंने फाड़ा और यहाँ कुटिया में आकर रहने लगा। अब मैं और मेरा कुत्ता बड़े सुकून की जिंदगी गुजार रहे हैं। वजीर की हैरत बढ़ गई पर अभी यह पूछने का उसके पास वक्त नहीं था। फिर उसने फरियाद करते हुए फकीर से सवालों के जवाब मांगे।
فقیر نے ہاں میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، میں پہلے 2 سوالوں کے جواب مفت دوں گا، لیکن تیسرے جواب کے لیے تمہیں قیمت ادا کرنی ہوگی۔ وزیر نے فوراً شرط مان لی۔ فقیر نے پہلے سوال کا جواب دیا، دنیا کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ کوئی بھی ہو، کچھ بھی ہو، اس سچائی سے بچ نہیں سکتا۔ تمہارا دوسرا جواب، انسان کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ زندگی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص زندگی کو دھوکہ نہ سمجھ کر اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ فقیر کے دونوں جواب تسلی سے بھرے تھے۔ وزیر نے اب تیسرے جواب کے لیے فقیر سے شرط پوچھی۔ فقیر نے کہکہ لگایا اور کتے کے سامنے سے دودھ کا پیالہ اٹھایا اور وزیر کے ہاتھ میں دے دیا اور کہا، میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب تب تک نہیں دوں گا جب تک آپ اس دودھ کو نہیں پی لیتے۔ وزیر کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ اس نے نفرت سے پیالہ زمین پر رکھ دیا۔ وہ کسی قیمت پر بھی کتے کا جھوٹا دودھ نہیں پینا چاہتا تھا۔ فقیر نے اب کہا، تمہارے پاس اب صرف 2 راستے ہیں، تم انکار کر دو اور شاہی جلاد تمہارا سر اتار دے گا، یا تم یہ آدھا پاؤ دودھ پی لو جسے تمہاری جان بھی بچ جائے اور تم آدھی سلطنت کے مالک بھی بن جاؤ۔ فیصلہ اب تمہارے ہاتھ میں ہے۔ وزیر کشمکش میں پھنس گیا۔ ایک طرف موت تھی اور دوسری طرف زندگی اور آدھی سلطنت تھی، پر کتے کا جھوٹا دودھ بھی تھا۔ وہ سوچتا رہا اور آخر میں آتم سمان ہار گیا۔ اس نے کتے کا جھوٹا دودھ اٹھایا اور ایک ہی سانس میں پی گیا۔ فقیر نے زور سے کہا لگایا اور بولا، میرے بچے، تیرا تیسرا جواب، انسان کی سب سے بڑی کمزوری اس کی غرض ہوتی ہے۔ یہ اسے کتے کا جھوٹا دودھ پینے پر بھی مجبور کر دیتی ہے، اور یہ وہ سچ ہے جس نے مجھے آدھی سلطنت کا پروانہ پھاڑ کر اس کٹیا میں بیٹھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ میں جو زندگی کے دھوکے میں آؤں گا، میں موت کی سچائی کو جھٹلاتا جاؤں گا، اور میں موت کو جتنا جھٹلاؤں گا میں اتنا ہی غرض کے دلدل میں دھستا چلا جاؤں گا، اور مجھے ہر روز اس غرض کی دلدل میں سانس لینے کے لیے اسی طرح غرض کا غلیظ دودھ پینا پڑے گا۔ فقیر نے وزیر سے کہا، بس میرا یہی مشورہ ہے تمہیں کہ زندگی کے ان تینوں حقیقتوں کو تم جان لو، تمہاری زندگی اچھی گزرے گی۔ وزیر اب زندگی کی ان سچائیوں کو سمجھ چکا تھا۔ وہ جو محل کی طرف بڑھ رہا تھا، اس کی شرمندگی اور ذلت میں اضافہ ہو رہا تھا۔ وہ انہی احساسوں کے ساتھ محل میں پہنچا۔ اس کے سینے میں ایک ٹیس سی اٹھی۔ وہ گھوڑے سے گرا، اس نے لمبی ہچکی لی اور اس کی روح اس کے شریر سے وہیں الگ ہو گئی۔ دوستو، کسی دن ہمیں تسلی سے بیٹھ کر زندگی کے ان بنیادی سوالوں پر ضرور غور کرنا چاہیے۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم لوگ کہیں زندگی کے دھوکے میں آ کر غرض کے پیچھے تو نہیں بھاگ رہے، ہم کہیں اس کہانی کے وزیر تو نہیں بنتے جا رہے۔ جس دن ہمیں ان سوالوں کے جواب مل جائیں گے، اس دن ہم جینا سیکھ جائیں گے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ سیکشن میں پلیز اپنے سجھاؤ ضرور لکھیں۔ اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں، جس سے میری آنے والی اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائے۔ پھر ملیں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔ بائے بائے۔